क्या आपने कभी महसूस किया है कि आप जितना ज़्यादा लोगों को अपनी सफाई देते हैं, लोग उतनी ही कम आपकी इज़्ज़त करते हैं? आप हर बार दूसरों को सफाई देने लगते हैं और फिर भी लोग आपको गलत ही समझते हैं। तो आज की वीडियो बहुत ख़ास है। आज हम बात करेंगे एक ऐसी आदत के बारे में जो बहुत से लोग अनजाने में करते हैं और यही आदत आहिस्ता-आहिस्ता इज़्ज़त को कम कर देती है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि मेरी यूट्यूब फैमिली सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। खाने की रूटीन के साथ-साथ मैं आपके साथ टॉपिक भी शेयर करती हूँ। मेरे चैनल पर आ चुके हैं मेरे सब्सक्राइबर और मेरे न्यू व्यूवर्स, तो वीडियो को एंड तक पूरा देखें। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको ऐसी आदत के बारे में बताऊंगी जो बहुत से लोग अनजाने में करते हैं और फिर हैरान होते हैं कि लोग उनकी इज्जत क्यों नहीं करते। ये आदत है, ये किसी को अपनी सफाई देना। बहुत से लोग हर बात पर खुद को एक्सप्लेन करने लगते हैं। अगर कोई सवाल करता है तो फ़ौरन से उसकी वज़ाहत देने लगते हैं। अगर कोई गलत समझे तो उसे फ़ौरन से समझाने की कोशिश भी करते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि दुनिया में हर इंसान आपको समझने वाला जो है ना नहीं मिलता। देखें, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ़ आपको जज करने के लिए होते हैं। वो पहले ही से फ़ैसला कर चुके होते हैं कि उन्हें आपके बारे में क्या सोचना है। आप चाहे उन्हें जितना भी समझा लें, जितनी चाहे कोशिश कर लें उनको बताने की, सफाई देने की या वज़ाहत देने की, वो फिर भी वही सोचेंगे जो वो सोचना चाहते हैं। इसीलिए बाज़ औक़ात इंसान जितना ज़्यादा वज़ाहत देता है, एक्सप्लेन करता है, उतना ही ज़्यादा वो थक जाता है। क्योंकि कोई वो उनकी बात को समझने वाला तो होता नहीं। वो जितनी मर्ज़ी सफाई दे लें, जितना मर्ज़ी उनको बता लें, समझा लें, लेकिन अगले बंदे ने वही सोचना है जो उसने उन आपके बारे में सोचा होता है। और सबसे हैरानकुन बात यही होती है कि इतनी वज़ाहत देने के बावजूद भी लोग आपको नहीं समझ पाते। हम जितना ज़्यादा दूसरों को इस चीज़ का हक देते हैं ना कि वो हमारे बारे में जज करें, या हम बार-बार किसी बात को लेकर अपसेट हैं तो उसके बारे में हम वज़ाहत करते हैं, सफाइयाँ देते हैं, तो उतना ही लोग हमारे सर पर चढ़ जाते हैं। उतना ही ज़्यादा वो आपकी बात को समझने की बजाय, आपको समझने की बजाय आप में कमियों को, आपके अंदर ख़ामियों को, आपकी कमज़ोरियों को तलाश करने बैठ जाते हैं। आप जितना ज़्यादा एक्सप्लेन करते जाएँगे, उतनी ज़्यादा वो बात को पकड़ते जाएँगे और आपके अंदर ख़ामी को तलाश करते जाएँगे। इसलिए एक्सप्लेन कभी भी ना करें। जब भी कोई बात हो जो आपके साथ मुख़लिस है, सिंसियर है, उसके साथ आप एक्सप्लेन करें और बात को क्लियर करें। ज़िंदगी में एक हकीकत ये भी है कि हम जो है ना हर किसी को खुश कर नहीं सकते। हम हर किसी को खुश करना हमारे लिए नामुमकिन है। कुछ लोग आपको समझ लेंगे और कुछ लोग जो है ना वो कभी भी आपको नहीं समझेंगे। लेकिन मसला वहाँ शुरू होता है जब हम हर किसी को खुश करने की कोशिश में लगे रहते हैं। हम ये सोचते हैं कि अगर मैं उन्हें समझा दूँ तो शायद मेरे बारे में वो गलत ना सोचें, मेरे बारे में ऐसी राय ना रखें, लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता। क्योंकि बाज़ लोग आपकी बात नहीं, आपकी कमज़ोरी देखते हैं। और जब इंसान हर वक़्त अपनी सफाई देने लगता है ना, तो लोग आहिस्ता-आहिस्ता ये समझने लगते हैं कि शायद इस इंसान को खुद पर भी यकीन नहीं है। इस इंसान को अपनी बात पर भी पूरा भरोसा नहीं है जो बार-बार सफाई दे रहा है। इसीलिए बाज़ लोग क्या करते हैं कि वो कम बोलते हैं, लेकिन उनकी बात की अहमियत जो है ना ज़्यादा होती है। वो हर बात पर वज़ाहत नहीं देते। वो हर इंसान को जवाब भी देना ज़रूरी नहीं समझते और यही चीज़ उन्हें मज़बूत बनाती है, पावरफुल बनाती है। क्योंकि कभी-कभी इंसान की खामोशी ही सबसे बेहतरीन जवाब होती है। हर बात का जवाब देना जो है ना ज़रूरी नहीं होता, एक्सप्लेन करना ज़रूरी नहीं होता, क्योंकि जो लोग आपको समझना चाहते हैं वो आपकी खामोशी ही समझ लेंगे।
وہ آپ کو بولنے کی ضرورت ہی نہیں پڑیں گے جو آپ کو سمجھتے ہیں۔ اور جو لوگ سمجھنا ہی نہیں چاہتے انہیں ہزار وضاحتیں بھی آپ دے لیں گے نا تو وہ کبھی بھی نہیں سمجھ پائیں گے آپ کو۔ اس لیے زندگی میں ایک بہت اہم چیز سیکھنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ کس کو جواب دینا ضروری ہے اور کس کو نظر انداز کرنا بہتر ہے۔ اگر کوئی انسان واقعی آپ کی زندگی میں اہم ہے، آپ کی فکر کرتا ہے یا آپ کے ساتھ بہت زیادہ مخلص ہے تو ان کے ساتھ بات کرنا اور وضاحت دینا ٹھیک ہے۔ لیکن اگر کوئی انسان صرف آپ کو طنز کرے، تنقید کرے، آپ کے اندر خامی کو تلاش کرے، آپ کی کمزوری کو پکڑے تو ان سے آپ وضاحت نہ کریں، ان کو ایکسپلین نہ کریں، بار بار ان کو اپنے بارے میں صفائی دینے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ جو ہے نا آپ سے کبھی بھی مطمئن نہیں ہوں گے۔ آپ جتنی مرضی وضاحت دے لیں آپ کے اندر وہ کمی ہی تلاش کریں گے۔ اس لیے اپنی توانائی کو بچائیں، کیونکہ زندگی میں سب سے قیمتی چیزوں میں سے ایک چیز ہے آپ کا سکون۔ کیونکہ آپ کی زندگی میں سکون ہوگا تو آپ اپنی زندگی سے مطمئن ہوں گے، خود سے مطمئن ہوں گے۔ اگر آپ ہر انسان کو اپنی صفائی دیتے رہیں گے تو آپ کے پاس اپنے لیے ٹائم اور سکون نہیں بچے گا۔ اپنی عزت نفس کو بچائیں۔ دیکھیں، سیلف رسپیکٹ کا مطلب صرف یہ نہیں کہ انسان خود کو اچھا سمجھے۔ سیلف رسپیکٹ کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنی عزت اور سکون کی حفاظت کرے۔ عزت جو ہے یہ ہر کسی کو اپنی پیاری ہوتی ہے، اور سکون جو ہے یہ بھی ہر انسان اپنی زندگی میں چاہتا ہے۔ تو اپنی عزت اور سکون کو بچا کر رکھے، اپنی انرجی کو بچا کر رکھے، اور ہر کسی کو اپنی صفائی دینا ضروری نہ سمجھیں۔ جب آپ ہر کسی کو بار بار وضاحت دیتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو خود کی اہمیت کا اندازہ ہی نہیں ہے، آپ شاید امپورٹنس ہی نہیں ہے جو بار بار ایکسپلین کرتے ہیں۔ اس لیے آج سے ایک چھوٹی سی عادت بدلنے کی کوشش کریں۔ ہر انسان کو صفائی دینا چھوڑ دیں۔ جو لوگ آپ سے راضی ہیں ان کے ساتھ آپ خوش رہیں۔ جو لوگ واقعی آپ کی زندگی میں اہم ہیں وہ آپ کو بغیر زیادہ وضاحت کے بھی سمجھ جائیں گے، اور جو لوگ سمجھنا ہی نہیں چاہتے انہیں سمجھانا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ زندگی کو آسان بنائیں، اس کو مشکل نہ بنائیں۔ اپنے سکون کو اہمیت دیں اور اپنی عزت نفس کو کبھی کم نہ ہونے دیں۔ آپ کی ذمہ داری اپنی عزت نفس کو بچانا ہے اور اپنے سکون کو خوشحال رکھنا ہے، اپنی زندگی کو پرسکون بنانا ہے، تاکہ آپ جو ہے نا دوسروں کی باتوں جو منفی باتوں پر غور نہ کریں اور اپنی زندگی کو آسان بنائیں۔ زندگی میں ہر طرح کے انسان ہوتے ہیں، لوگ ہوتے ہیں، لیکن آپ جب اپنی عزت نفس کو، خود کو امپورٹنس دیں گے تو کوئی بھی آپ کو نیچے نہیں گرا سکتا، آپ کی عزت کو کم نہیں کر سکتا۔ جب آپ خود کی قدر جانیں گے، خود کی عزت کرنا جانیں گے تو کوئی بھی آپ کی قدر کرے گا، دنیا بھی آپ کی قدر کرے گی جب آپ خود کی قدر کریں گے۔ اس لیے اپنے آپ کو، اپنی عزت نفس کو سب سے پہلے رکھیں اور باقی چیزیں سب بعد میں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ ٹاپک کے ساتھ ساتھ کھانا بھی بن کر ریڈی ہو گیا تھا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے، آپ کو اس میں سے کوئی رہنمائی ملی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے، اور اوون احمد فیملی کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب بھی کر لیں، اور ایک پیارا سا کمنٹ بھی کر دیجئے۔ یہ آپ کی طرف سے میرے لیے سپورٹ ہے، آپ کا پیار ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں اور درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کی طرف ہمیشہ سے رجوع رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔